Assalamu alaikum students. Welcome to Professional Practices course. Today we will discuss about intellectual property and copyright law. इसके हवाले से हम कुछ सब टॉपिक डिस्कस करेंगे जैसा कि intellectual property and changing technology, copyright law, copying music, movies, software and books, solutions, free speech issues, free software and issues for software developers. जी तो पहले हम देखते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होती है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी बेसिकली ऑनरशिप है किसी भी आइडिया या किसी डिज़ाइन के हवाले से उसके मालिक के लिए, उसके ओनर के लिए। अगर कोई बंदा कोई आइडिया या डिज़ाइन क्रिएट करता है तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी उसको ये राइट देती है ओनरशिप का कि वो ही इसका बेसिक ओनर है और उसी के पास राइट्स हैं कि वो उसको आगे डिस्ट्रीब्यूट करे या रीयूज़ करे। बेसिकली ये प्रॉपर्टी लॉ की टर्म है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, जिसमें हम किसी भी प्रॉपर्टी के हवाले से उसके ओनर को ये राइट्स देते हैं कि ये जगह जो वो सिर्फ उसी बंदे के नाम के साथ मंसूब है और वही बंदा इस प्रॉपर्टी को आगे सेल डिस्ट्रीब्यूट जो वो कर सकता है। तो यही चीज़ हम अपने सॉफ्टवेयर के साथ भी सॉफ्टवेयर टर्म्स के साथ भी यूज़ करते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के अंदर हम जिस पर्सन ने कोई नया आइडिया, इनोवेशन या कोई डिज़ाइन क्रिएट किया हुआ है तो हम सिर्फ उसे ही राइट देते हैं कि वो उस आइडिया को, उस सॉफ्टवेयर को कॉपी करे, रीयूज़ करे या वो उसको रिक्रिएट करे। तो ये परमिशन सिर्फ उसी ओनर के पास होती है। ये नेक्स्ट हम देखते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के ऊपर टेक्नोलॉजी का क्या अफेक्ट हुआ। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी के अंदर चेंजेस आ रही हैं, इनोवेशन आ रही हैं, तो इससे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है वो कैसे अफेक्ट हो रही है। मसलन आपने अक्सर देखा होगा कि हम सीडी जो है जिसके ऊपर गेम्स हों या सॉफ्टवेयर हों वो आपस में एक दूसरे क्लास फेलोज को या फ्रेंड्स को दे देते हैं, या फिर हम किसी भी टेलीविज़न प्रोग्राम को रिकॉर्ड कर लेते हैं, हम म्यूज़िक या मूवी को डाउनलोड कर लेते हैं किसी वेबसाइट से, या हम कोई न्यूज़पेपर या मैगज़ीन जो है वो किसी ग्रुप ऑफ पीपल्स को या अपने फ्रेंड लिस्ट में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आ जाती हैं अगेंस्ट द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी तो ये कहती है कि जो चीज़ जिसने क्रिएट की है वो ही उसका ऑनर है और वो ही इसको आगे डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। लेकिन जैसे जैसे टेक्नोलॉजी के अंदर चेंज आ रहा है तो इससे अब इसके ऊपर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के ऊपर फोकस रखना जो वो मुश्किल होता जा रहा है और चीज़ें जो हैं उस ओनर की परमिशन के बिना ही आगे सर्कुलेट हो रही हैं। या फिर आपने डिफरेंट वेबसाइट देखी होंगी जिनके ऊपर डिफरेंट जो मैंने वो किसी मूवी के या ड्रामे के जो मेन शॉर्ट क्लिप्स हैं वो उन्होंने वहाँ पे अपलोड किए होते हैं। तो ये भी उन प्रोड्यूसर से, उस ओनर से उसकी परमिशन के बिना ही अपलोड होते हैं। जी हम देखते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की कितनी टाइप्स हैं और कैसे ये ओनरशिप को ये परमिशन देती है कि वो आगे अपनी चीज़ को कैसे रिक्रिएट या डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है। तो इंटेंजिबल क्रिएटिव वर्क जो है जिसको हम सॉफ्टवेयर, अपना म्यूज़िक, बुक, सॉफ्ट फॉर्म के अंदर और सॉन्ग्स हैं, ड्रामाज हैं, प्रोग्राम हैं, जितने भी सॉफ्ट फॉर्म के अंदर है ये इंटेंजिबल हमारा क्रिएटिव वर्क है। हम चाहते हैं कि इसके लिए भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है इसके ऊपर भी इम्पोज हो और हम जिस ओनर ने ये चीज़ें सॉफ्ट फॉर्म के अंदर क्रिएट की हैं सिर्फ उसी के पास इसकी परमिशन हो कि वो आगे इसको डिस्ट्रीब्यूट कर सके। तो इस हवाले से हमारे पास ये 4 टाइप्स हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की। इसमें कॉपीराइट है, पेटेंट है, ट्रेडमार्क है और ट्रेड सीक्रेट लॉज है। ये नेक्स्ट हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी टाइप्स को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले कॉपीराइट है। कॉपीराइट के अंदर हम किसी भी ओरिजिनल वर्क के ऑनर को लिमिटेड टाइम के लिए परमिशन देते हैं, राइट्स देते हैं कि वो इस प्रोडक्ट को, इस क्रिएटिव वर्क को
اپنے حساب سے ڈسٹریبیوٹ کر سکتا ہے تو اور آگے کاپی وغیرہ کرنے کی پرمیشن دے سکتا ہے، اور یہ پرمیشن اس کو لمٹڈ ٹائم کے لیے ہوتی ہے جو کہ اس ٹائم کے بعد چینج ہو سکتی ہے، اور اس کو آپ ریویو بھی کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس پیٹنٹ ہے۔ پیٹنٹ کے اندر گورنمنٹ جو ہے کسی انوینٹر کو یہ رائٹ دیتی ہے کہ وہ اپنے آئیڈیا کو جو کہ نیو اور انوویٹیو آئیڈیا ہوگا اس کو دوسرے جو ہیومن بینگ ہیں ان سے بچا کے رکھ سکتا ہے، انہیں صرف اسی کی پرمیشن، صرف اسی اونر کو، انوینٹر کو اس کی پرمیشن ہوتی ہے کہ وہ اس آئیڈیا کو ڈیولپ کر سکے، اس کی بیس کے اوپر پروڈکٹس بنا سکے، اس کو یوز کرے، سیل کرے، یا کسی اور کو اپنے بہاف کے اوپر اس کی پروڈکشن کے لیے پرمیشن دے۔ تو یہ ٹوٹل رسپانسبلٹی جو ہے وہ اس اونر کی ہوتی ہے کہ جس نے اس کے نام پہ پیٹنٹ کے رائٹس ہیں وہ ایشو ہوتے ہیں۔ تو انوینٹر نے چونکہ ایک نیو انوینشن کرنی ہوتی ہے، تو یہ انوینشن جو ہے کسی بھی اسپیسیفک ٹیکنالوجیکل پرابلم کا سلوشن ہوتی ہے، اور یہ سلوشن کسی پروڈکٹ کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے اور پروسیس کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر 3 کنڈیشن امپوز کی جاتی ہیں کہ جو آپ انوینشن کرنے جا رہے ہیں وہ ان 3 کرائٹیریاز کو لازمی میٹ کریں۔ سب سے پہلے تو اس کو نیو ہونا چاہیے، دوسرا اوبویس نہ ہو، یہ پرابلم یہ کس ٹارگٹ پرابلم کو ریزالو کرے گی، اور تیسرا اس میں کوئی انڈسٹریل ایپلیکیبلٹی ہو کہ آپ اس نیو آئیڈیا کو کسی بھی انڈسٹری کی پرابلم کو سالو کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہوں۔ جی، تھرڈ جو ہمارے پاس ٹائپ ہے انٹلیکچوئل پراپرٹی کی وہ ٹریڈ مارک ہے۔ ٹریڈ مارک بیسیکلی ایک یونیک سمبل ہوتا ہے جو کہ کسی بھی آرگنائزیشن کی پروڈکٹس یا سروسز کو باقی ادر جو آرگنائزیشن ہوتی ہیں جو کہ سیم کائنڈ آف سروسز پرووائڈ کر رہی ہوتی ہیں ان سے ڈفرینشیٹ کرتا ہے، ان سے یونیک کرتا ہے، یعنی یہ آپ کا آرگنائزیشن کا سمبل ہوتا ہے۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کوکا کولا کا اپنا سمبل ہے اور پیپسی کا اپنا سمبل یا ٹریڈ مارک ہے۔ نمبر 4 پہ ٹریڈ سیکرٹ ہے۔ تو ٹریڈ سیکرٹ بیسیکلی وہ فارمولا ہوتا ہے جس کے بہاف کے اوپر آپ اپنی پروڈکشن جو ہے وہ پروڈیوس کر رہے ہیں یا آپ اپنی سروسز جو ہے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ تو اس ٹریڈ سیکرٹ کا ذمہ داری جو ہے وہ اس آرگنائزیشن کے اوپر ہوتی ہے جس نے وہ فارمولا یا ٹریڈ سیکرٹ جو ہے وہ بنایا ہوتا ہے، اور اس نے اس فارمولے کو باقی ادر جو کمپٹیٹرز ہیں اس کے مقابلے میں جو دوسری آرگنائزیشن ہے جو کہ سیم پروڈکٹس جو ہے وہ پروڈیوس کر رہے ہیں ان سے محفوظ رکھنا ہوتا ہے۔ اگر ہم اس کی ایگزامپل دیکھیں تو اس کی ایگزامپل میں جو سافٹ ڈرنکس بنانے کا فارمولا ہے، جیسے کہ پیپسی کا اپنا فارمولا ہے، کوک کا اپنا ہے، اس طرح سے گورمے کولا جو ہے وہ ان کا اپنا فارمولا ہوگا، تو یہ ان کا ٹریڈ سیکرٹ ہے جس کی بیس کے اوپر وہ اپنی پروڈکشن جو ہے وہ پروڈیوس کر رہے ہیں۔ جی، نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کے اوپر ٹیکنالوجی چینج نے کیسے افیکٹ کیا۔ تو دیر از اے ہیوج امپیکٹ آف ٹیکنالوجی آن دا انٹلیکچوئل پراپرٹی۔ سب سے پہلے تو اسٹوریج ہے وہ پاسبل ہے کہ آپ ہر قسم کی انفارمیشن چاہے وہ ٹیکسچر ہو، ساؤنڈ ہو یا گرافکس ہو، اس کو آپ ڈیجیٹائزڈ فارمیٹ کے اندر اسٹور کر سکتے ہیں، اور آپ کے پاس ہائی والیوم آف اسٹوریج ڈیوائسز اویلیبل ہیں۔ لارج والیوم ہے آپ کے پاس ہارڈ ڈسک کا جس کے اندر آپ بہت زیادہ ڈیٹا جو ہے وہ اسٹور کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم پرنٹ کے اندر آئیں تو آپ کریکٹر اسکینرز ہمارے پاس موجود ہیں جو کہ آپ کی بکس کو، آپ کے آرٹیکلس کو ہارڈ فارم سے اسکین کر کے اس کو سافٹ فارم کے اندر ٹیکسچر ڈیٹا کی فارم کے اندر اسٹور کر کے تو سیو کر سکتے ہیں۔ ٹیکسچر ڈیٹا کو یا سافٹ فارم کے ڈیٹا کو آگے ڈسٹریبیوٹ کرنا ڈفرینٹ ای میلز پہ، ڈفرینٹ گروپس پہ، وہ کافی آسان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کمپریشن ہمارے پاس فارمیٹ ہے جس کے ذریعے بہت ہی جو لارج ویڈیوز ہیں یا ہمارے جو سافٹ ویئر ہیں ان کے سائز کو شرنک کر کے تو ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ یہ پاسبل ویز ہیں جن کے ذریعے انٹلیکچوئل پراپرٹی کے اوپر جو
ان کا افیکٹ ہے وہ کافی زیادہ ہے اور اسے انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے وہ کافی اثر انداز ہو رہی ہے۔ جیسے جیسے نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں ویسے ہمارے انٹلیکچوئل پراپرٹیز کے اوپر جو اس کے شارٹ کمیز ہیں وہ کافی زیادہ ایکسپلور ہو رہے ہیں۔ تو اس والے سے یو ایس کاپی رائٹ لا جو ہے وہ بنایا گیا، جس کا بیسک جو مقصد تھا وہ ہر ایک آتھر کے اوریجنل ورک کو پروٹیکٹ کرنا تھا، تاکہ اس کا جو اوریجنل ڈیٹا ہے وہ لیک آؤٹ نہ ہو سکے، کیونکہ اس کی پروٹیکشن جو ہے وہ ضروری ہے، ورنہ جو دوسرے اس کے کمپیٹیٹرز ہیں وہ اسی کا ڈیٹا ری یوز کر سکتے ہیں اور اس کو اپنے نام سے آگے ڈسٹریبیوٹ بھی کروا سکتے ہیں۔ تو تھوڑا سا ہم ہسٹری کو دیکھ لیتے ہیں کہ 1790 کے اندر پہلا جو یو ایس کاپی رائٹ لا ہے وہ ڈسکور کیا گیا، اور اس میں پرنٹ میڈیا، فوٹوگرافی، ساؤنڈ ریکارڈنگ اور اس طرح سے جو ڈیٹا ہے اس کی پروٹیکشن کو سیکیور کیا گیا۔ 1909 کے اندر اناتھورائزڈ کاپی جو ہے اس کو یہ لا بنایا گیا کہ کوئی بھی دوسرا جو آتھر ہے وہ فرسٹ آتھر کی ڈیٹے کی کاپی جو ہے وہ نہیں کر سکتا، اور نہ ہی وہ آگے اس کی ڈسٹریبیوشن کر سکتا ہے۔ 1916 کے اندر کچھ سافٹ ویئر اور ڈیٹا بیس جو ہے وہ ان کو بھی پروٹیکشن دی گئی کہ ہاں جی یہ سافٹ ویئر ہے یہ اسی آتھر کے ہیں، یہ اسی ڈیولپر کے ہیں جس نے اس کو کریٹ کیا ہے، اور یہ آگے کوئی بھی دوسرا ڈیولپر جو ہے اس کو کاپی یا ڈسٹریبیوشن نہیں کر سکے گا۔ اس طرح 1992 کے اندر، 1997 اور ان دا لاسٹ 98 کے اندر ڈفرینٹ جو رولز ہیں وہ اس کے اندر ایڈ اپ ہوتے گئے۔ تو نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کاپی رائٹ لا کا ڈفرینٹ جو ہمارے انٹلیکچوئل پراپرٹی کے پارٹس ہیں ان کے اوپر کیسے ہم اس کو امپوز کر سکتے ہیں اور ان کو کیسے ہم سیکیور کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے جو کاپی رائٹ لا کے اندر چیز ایڈ اپ کی گئی وہ فیئر یوز پالیسی تھی کہ آپ کسی بھی اپنے کسٹمر کو اپنا ڈیٹا جو ہے یا سافٹ ویئر یا واٹ ایور کوئی بھی مٹیریل جو آپ نے سیل کیا ہے تو اس کو ایک لمٹ تک آپ اس کو الو کرتے ہیں کہ اس کو یوز کر سکیں، جس سے آپ کی اپنی جو سافٹ ویئر کی ڈسٹریبیوشن ہے، سیل ہے یا مارکیٹنگ ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی۔ تو یہ فیئر یوز پالیسی کے اندر یہ چیز کلیئر کی گئی کہ ہاں جی اگر آپ ایک سافٹ ویئر آپ نے بائی کیا تو اس کو آپ لمیٹڈ ٹائمز کے لیے یوز کر سکیں گے۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ کاپی رائٹ لا کے اندر کاپنگ میوزک، موویز، سافٹ ویئر اینڈ بکس کو کیسے سیکیور کیا گیا۔ تو میوزک کے پرسپیکٹیو سے ہم دیکھتے ہیں کہ ڈفرینٹ جو آرگنائزیشن ہیں انہوں نے میوزک کو کاپی کرنا اور اپنی ویب سائٹ بنا کے وہاں پر اس کو لانچ کرنا شروع کر دیا تھا۔ تو یہ چیز اس کو مد نظر رکھتے ہوئے لا کے اندر یہ بھی ایڈ کیا گیا کہ ہاں جی جس آتھر نے یا جس سنگر کا جو میوزک ہے وہ صرف اسی کی آنرشپ ہے اور وہی اس کا فرسٹ اونر ہے جو کہ آگے اس کو ڈسٹریبیوٹ کر سکے گا۔ اس والے سے ریکارڈنگ انڈسٹری ایسوسیشن آف امریکہ نے ایک فائٹ جو اسٹارٹ کی جو کہ پریونٹ کرتی تھی میوزک کو فرام اناتھورائزڈ کاپی کرنے سے۔ اسی طرح موویز اور ٹی وی پروگرام جو کہ ڈفرینٹ ویورز نے نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ان کو ریکارڈ کرنا شروع کر دیا اور پھر اپنے بہاف کے اوپر انہوں نے ان کی سی ڈیز ڈی وی ڈیز بنا کے تو مارکیٹ کے اندر سیل کرنا شروع کر دی تھی۔ تو اس سے بچنے کے لیے لا کے اندر یہ چیزیں ایڈ کی گئی کہ ہاں جی کوئی دوسرا پرسن جو ہے وہ اس کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ کسی بھی ڈرامہ کو، مووی کو یا کلپ کو اپنے بہاف کے اوپر آگے ڈسٹریبیوٹ کر سکے۔ تو موشن پکچر ایسوسیشن آف امریکہ نے سب سے پہلے یہ اسٹیپ جو وہ اٹھایا تھا اور اس سے ریلیونٹ جو لا کے اندر امینڈمنٹ جو وہ کروائی گئی۔ اس طرح سافٹ ویئر کی اناتھورائزڈ ڈسٹریبیوشن کو روکنے کے لیے سافٹ ویئر انفارمیشن انڈسٹری ایسوسیشن نے اس کے اندر رول بنائے تھے ہاں جی جو جس ڈیولپر نے یا جس سافٹ ویئر ہاؤس کا وہ سافٹ ویئر ہے وہی اس کا فرسٹ آنر ہوگا، اور اس کی پرمیشن کے بنا کوئی بھی دوسرا سافٹ ویئر ہاؤس یا کوئی بھی پرسن جو ہے وہ اس کی ڈسٹریبیوشن یا کاپنگ جو ہے وہ نہیں کر سکے گا۔
इस तरह बुक्स के हवाले से भी ये चीज़ अडॉप्ट की गई। देन एक न्यू सॉफ्टवेयर जो वो इन्वेंट हुआ नैपस्टर, जिसके अंदर इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हुए डिफरेंट म्यूज़िक वीडियोज़ और सॉफ्टवेयर जो इसके ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट जो वो अवेलेबल होना शुरू हो गए। जैसे आजकल आप नेटफ्लिक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके ऊपर आप फ्री ऑफ कॉस्ट डिफरेंट मूवीज़ ड्रामा जो वो आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी आपको फ़ी जो है वो पे करनी पड़ती है। तो नैपस्टर के केस के अंदर आपको इसकी कोई भी फ़ी जो है वो पे नहीं करना पड़ती और आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपनी सारी इंफॉर्मेशन जो है वो देख सकते। तो लेटर ऑन इसको नैपस्टर जो टूल था, जो प्लेटफॉर्म था, इसको क्लोज कर दिया गया, इसको स्टॉप कर दिया गया, क्योंकि इससे जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लॉज हैं उसके ऊपर वो अफेक्ट हो रहे थे और उनकी नफी हो रही थी, क्योंकि नैपस्टर सॉफ्टवेयर ये वायलेट कर रहा था कॉपीराइट लॉज के जो रूल्स हैं उनको। इस वजह से कोर्ट ने इसको शट डाउन कर दी और इसको स्टॉप कर दिया गया। नेक्स्ट हम देखते हैं कि जो जो इश्यूज आए इनके हवाले से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को सिक्योर करने के लिए क्या सोल्यूशन जब अडॉप्ट किए गए। तो सोल्यूशन के हवाले से सबसे पहले तो जो भी सॉफ्टवेयर कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करी उसकी एक्सपायरेशन डेट जो है वो उसके अंदर ऐड कर दी गई कि कुछ टाइम के लिए या कुछ मंथ के लिए आप सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल कर सकते थे, उसके बाद वो एक्सपायर हो जाता था और आपको फिर दोबारा उसको रीयूज करना पड़ता था। हार्डवेयर डोंगल जो है वो रिक्वायर्ड कर दी गई कि हाँ जी, अगर आप किसी कंपनी का सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो आपको उसकी हार्डवेयर डोंगल जो है वो एक डिवाइस होती है जिसके में वो सॉफ्टवेयर जो है वो सर्विस जो है वो एम्बेड होती हैं और आपको वो डिवाइस परचेज करनी पड़ती है, फिर आप उनका सॉफ्टवेयर जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह काफ़ी प्रोटेक्शन स्कीम्स बनाई गई और एक्टिवेशन फीचर्स ऐड किए गए कि हाँ जी, आप अगर की है आपके पास तो आप अपना सॉफ्टवेयर जो है वो एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके अलावा इंक्रिप्शन जो स्कीम जो है वो इन्वेंट की गई कि आप डिफरेंट टाइप ऑफ इंक्रिप्शन जो अपने सॉफ्टवेयर के ऊपर एडअप करते हैं और फिर उसके लिए कोई ना कोई की जो है वो आपको देनी पड़ती है, जो कि आपके सर्विस प्रोवाइडर ने या आपके उस सॉफ्टवेयर ओनर ने आपको प्रोवाइड की होती है। कुछ स्टेप जो है वो मार्केटिंग और मैनेजमेंट के हवाले से भी उठाए गए। जैसे आपने किसी भी सर्विस को सब्सक्राइब किया तो आप उसकी फैसिलिटीज़ को यूज़ कर सकते हैं, या एक इकनॉमिकल फीस जो है उसके ऊपर इम्पोर्ट कर दी गई कि अगर आपने वो फी पे करनी है तब आप जाके उस सर्विस को इस्तेमाल कर सकेंगे। या मीटरिंग जो है उसकी कर दी गई कि अगर आप नेटवर्क को इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको उसका बिल जो है वो पे करना पड़ेगा। इसके अलावा जो एजुकेशनल यूज़र हैं उनके लिए डिस्काउंट ऑफर कर दिया गया और पब्लिक को अवेयरनेस ये प्रोवाइड की गई कि वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से रिलेवेंट जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनको फेयर यूज़ पॉलिसी के लिहाज से इस्तेमाल किया करें। जी नेक्स्ट हम देखते हैं फ्री स्पीच इश्यूज़ क्या हैं। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो प्रोटेक्शन है या वायलेशन करती है फ्री स्पीच की, तो उसको हम डिफरेंट टाइप्स के हवाले से देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल कॉपीराइट का देखें तो आप अनऑथराइज्ड पोस्टिंग नहीं कर सकते कॉपीराइट डॉक्यूमेंट्स की। इसमें आपका मकसद जो है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को क्रिटिसाइज करना हो या उसके ऊपर डिफरेंट किस्म के इश्यूज आपने उसमें से आपने हाईलाइट करने हैं, तो ये फ्री स्पीच आपको इस चीज़ की इजाज़त नहीं होगी। या आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का ट्रेड मार्क जो वो आप यूज़ नहीं कर सकते अपनी प्रोडक्ट्स की तशहीर के लिए या अपने प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए। या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का ट्रेड सीक्रेट जो है वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। ट्रेड सीक्रेट के अंदर उनके इंटरनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं या उनके जो इंटरनल ऑफिशियल उनके फार्मूलाज हैं या प्रोसीजर्स हैं या एसओपीज हैं, उनको आप किसी भी जगह पे एक्सपोज नहीं कर सकते। नेक्स्ट फ्री सॉफ्टवेयर डिस्कस करते हैं कि फ्री सॉफ्टवेयर या ओपन सोर्स जो सॉफ्टवेयर होते हैं ये कॉपीराइट रिस्ट्रिक्शन से आज़ाद होते हैं। और ये जो फ्री सॉफ्टवेयर की नोशन है ये फर्स्ट टाइम इन्वेंट हुई थी रिचर्ड स्टॉलमैन ने, जिन्होंने GNU प्रोजेक्ट जो है वो जिनोला NU प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट किया था और उसका जो सोर्स कोड है वो फ्री ऑफ कॉस्ट तमाम डेवलपर्स के लिए अवेलेबल था। जब उसके कंपाइलर्स को और जो उसकी यूटिलिटीज़ होती हैं उनको आप फ्री ऑफ कास्ट यूज़ कर सकते हैं और उनमें बग्स या फीचर्स का एडिशन भी कर सकते थे।
लास्ट हम देखते हैं कि कौन से इश्यूज हैं फॉर सॉफ्टवेयर डेवलपर के कि आपको कॉपीराइट करना चाहिए या पेटेंट करवाना चाहिए अपने सॉफ्टवेयर को। तो अगर आप कॉपीराइट करवाते हैं तो उससे आप अपने आइडियाज़ को प्रोटेक्ट करवा सकते हैं। ये कॉपीराइटिंग चीप है, ये इजी टू obtain है और लॉन्ग टाइम के लिए आप अपने सॉफ्टवेयर को प्रोटेक्ट करवा सकते हैं। और इसके अलावा ये फेयर यूज़ ऑफ प्रोसीजर वो इम्पोज करता है कि आपका जो कस्टमर है वो सिर्फ वो अपने करीबी फ्रेंड्स तक ही आपके सॉफ्टवेयर को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। इसको मार्केट लेवल पे या डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पे आगे फर्दर या वो अर्निंग के लिए डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करवा सकता। इसके बरक्स अगर आप पेटेंट करवाते हैं अपने सॉफ्टवेयर को तो उसके लिए आपके आइडिया को न्यू और नॉन ऑब्वियस होना चाहिए और यूज़फुल प्रोसेस के उसके अंदर होने चाहिए जो कि आगे इंडस्ट्री के अंदर इस्तेमाल हो सकें। ये एक्सपेंसिव भी होगा, आपके लिए डिफ़िकल्ट होगा इसको obtain करना और शॉर्ट टाइम के लिए आप इसको कंटिन्यू रख सकते हैं। और ये दूसरे जो डेवलपर्स हैं उनको भी ये फैसिलिटी देता है, ये उसको भी इजाज़त होती है वो भी इसके बारे में लाइसेंस है वो हासिल कर सकते हैं। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के हवाले से या कॉपीराइट लॉ के हवाले से अगर आपको कोई चीज़ समझ ना आई हो तो आप इस वीडियो के कमेंट के अंदर अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं। थैंक यू।